बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जो उर्दू कहानियों में आप सब लोगों को खुश आमदीद कहती हूँ। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि औरतों को बच्चा पैदा करने की सज़ा क्यों मिली। हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत से क्यों निकाला गया। औरतों को बहुत सी सज़ाएँ जैसे कि माहवारी, हमल, ज़चकी का दर्द सज़ा के तौर पर दी गई। तो नाज़रीन ग्रामी, अल्लाह ताला ने बनी नूह इंसान की रहनुमाई के लिए कमोपेश 1,24,000 अम्बिया अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया। अम्बिया कराम की वुसअत का सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ और इस मुबारक सिलसिले का इख्तिताम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर ख़त्म हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में बताएंगे और साथ के साथ आपको इस बात से भी आगाह करूंगी कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम कितनी बार हामला हुई और कितने बच्चे उन्होंने जन्म दिए और इनकी वफ़ात कब हुई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया जाए तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को वो हुक्म देना भी आपको याद होगा कि अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि कुर्रा अर्ज़ से मिट्टी लेकर आओ। हज़रत अबू मूसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस बारे में फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को एक मुट्ठी खाक से पैदा किया और ये मुट्ठी तमाम रूए ज़मीन से हासिल की गई थी। यही वजह है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल में मुख्तलिफ रंगो ज़बान के लोग पाए जाते हैं। हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और इनमें रूह फूंकी तो इनको एक छींक आई, जिस पर उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा। तो यूँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के मुंह से सबसे पहले अल्लाह की हम्द निकली। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को 4 अजीम मर्तबे अता फरमाए थे। नंबर 1, अपने हाथ से पैदा फरमाया। नंबर 2, इसमें रूह फूंकी। नंबर 3, सजदों फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म दिया। और नंबर 4, अशिया के नामों से इल्म से सरफराज फरमाया। ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वाक़या है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का ज़िक्र तो हमने कर ही दिया है और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम का जन्नत में रहना इस बारे में बताते हैं। यूँ तो जन्नत में तमाम आसाइशें नेमतें मौजूद थीं, लेकिन इसके बावजूद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तन्हाई और अजनबियत महसूस करते थे। चुनांचे अल्लाह ताला ने इनकी तन्हाई को दूर करने का बंदोबस्त फरमाते हुए हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। फरमाया, मोहम्मद बिन इसहाक़ हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत करते हैं कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बाईं छोटी पसली से पैदा किया गया जबकि वो सो रहे थे। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म फरमाया कि वो और इनकी बीवी जन्नत में सकूनत फरमाएं और जहाँ से चाहो बिला रोक टोक खाओ, लेकिन इस दरख्त के पास ना जाना वरना ज़ालिमों में से हो जाओगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम बड़े आराम और सुकून से जन्नत में रहने लगे। रिवायत में है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम 100 साल जन्नत में रहे। इस अरसे में दोनों पर जन्नत के किसी भी हिस्से पर जाने पर पाबंदी ना थी सिवाय शजरे ममनुआ के। शैतान अब इन दोनों का खुला दुश्मन था और अपनी सज़ा का बदला लेने के लिए बेकरार भी था। और शैतान की ये शदीद ख्वाहिश थी कि अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी करें। फिर शैतान ने इन दोनों के दिलों में वसवसा डाला ताकि इनकी शर्मगाहें जो एक दूसरे से पोशीदा थीं बेपर्दा हो जाएं। उन्होंने कहा कि तुम्हारे रब ने तुम दोनों को इस जन्नत से इसीलिए मना फरमाया है कहीं ये फल खाकर तुम दोनों फरिश्ते ना हो जाओ या कहीं हमेशा ज़िंदा रहने वालों में से ना हो जाओ। शैतान की इन बातों ने हज़रत हव्वा को सोचने पर मजबूर कर दिया। फिर शैतान की मुसलसल और तवातर की साजिशें रंग लाईं और इसने हज़रत हव्वा को फल खाने पर राज़ी कर लिया। एक दिन हज़रत हव्वा हज़रत आदम से कहा कि हम इस शजरा ममनुआ का ज़रा सा हिस्सा खा कर तो देखें, आखिर वो राज क्या है जो अल्लाह ने इसे खाने से मना फरमाया है। शुरू में तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इसके लिए कतई तौर पर राज़ी ना थे,
لیکن پھر حضرت حوا علیہ السلام کے مسلسل اصرار پر باطل نخواستہ وہ بھی راضی ہو گئے۔ ابھی ان دونوں نے پھل کو پوری طرح سے چکھا بھی نہ تھا کہ ان کی 70 گاہیں ایک دوسرے پر عیاں ہو گئیں۔ ان دونوں پر بدحواسی اور پریشانی طاری ہو گئی۔ جنت کے درخت کے پتوں کو توڑ کر اپنا بدن چھپانے لگے۔ اللہ نے دونوں کو پکارا اور فرمایا، میں نے تم کو منع کیا تھا نا کہ اس درخت کا پھل نہ کھانا اور شیطان کے ورغلانے میں نہ آنا، یہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ دونوں نے جب اللہ کی پکار سنی تو مارے خوف الہی کے کانپ اٹھے، نہایت ہی لاچارگی اور عاجزی سے اپنی خطا پر شرمسار ہوئے اور بارگاہ خداوندی میں عرض کیا کہ اے ہمارے رب، ہم دونوں سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے اور اب ہم پر رحم و کرم کیا جائے اور ہمیں معاف فرمایا جائے، ورنہ ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ حق تعالیٰ نے فرمایا، اب تم دونوں ایک خاص مدت تک زمین پر رہو گے، جہاں تم ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے وہاں تمہیں مرنا ہے اور اسی میں تمہیں پیدا ہونا ہے۔ چنانچہ دونوں کو زمین کی طرف روانہ کر دیا گیا۔ روایت میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام ہند میں اور حضرت حوا علیہ السلام کو جدہ میں، ابلیس کو بصرہ سے چند میل کے فاصلے پر اتارا گیا۔ حضرت سخی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام جنت سے ہند میں اترے تو ان کے پاس حجرہ اسود تھا اور جنت کے درختوں کے پتوں کی ایک مٹھی بھی تھی۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے ان پتوں کو زمین پر پھیلا دیا اور یہ خوشبودار درخت ان پتوں کی ہی پیداوار ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت جبرائیل امین حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے اور گندم کے 7 دانے لائے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا، یہ کیا ہے؟ عرض کیا، یہ اس درخت کا پھل ہے جس سے آپ کو روکا گیا تھا، لیکن آپ نے کھا لیا۔ غرض کیا، اس کو زمین میں بو دیجئے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بو دیا اور دانے وزن میں ان دنیا کے دانوں سے لاکھ درجے زیادہ تھے۔ دانے اگے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے فصل کاٹی، پھر ان دانوں کو بھوسے سے الگ کیا، پھر صفائی کی، اسے پیس کر آٹا گوندا اور روٹی پکائی، اسی طرح محنت و مشقت کے بعد اسے کھایا۔ اب آ جاتے ہیں اپنی ویڈیو کے مین پوائنٹ کی طرف کہ حضرت حوا علیہ السلام کتنی بار حاملہ ہوئیں، کتنے بچوں کو جنم دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا جنت میں ناز و نعمت میں تھے، لیکن ابلیس جو کہ سانپ کے منہ سے بولتا تھا، اس نے مور کی مدد سے انہیں دھوکہ دیا۔ ممنوع پھل کو پہلے حضرت حوا علیہ السلام اور اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے کھایا۔ روایت میں ہے کہ جب تک آدم کا عقل کل سالم تھا اس نے یہ ممنوع پھل نہیں کھایا۔ اس کے بعد حوا نے آدم کو شراب پلائی اور اسے اس درخت کے پاس لے گئی اور اسے پھل کھانے کے لیے مجبور کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کی مخالفت اور ممنوع پھل کھانے کے بعد جنت سے نکالے گئے۔ مستحق سزا کے علاوہ حضرت حوا کو اس کے بعد دوسری تمام عورتوں کو بہت ساری سزائیں جیسے کہ ماہواری، حمل، زچگی کا درد دی گئیں۔ جنت سے نکال جانے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام ہندوستان میں اور حضرت حوا جدہ میں اتری اور توبہ کے بعد عرفات کے میدان پر ایک دوسرے سے ملاقات کی تو انہوں نے حج کے بعد اعمال کو بجا لایا اور حضرت حوا علیہ السلام کو پہلی بار ماہواری ہوئی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر اپنے پاؤں مارے اور آب زمزم جاری ہوا اور حضرت حوا علیہ السلام نے اس پانی سے غسل کیا۔ حضرت حوا کے بارے میں یہ بات آتی ہے کہ وہ 20 بار حاملہ ہوئیں اور 40 بچوں کو جنم دیا۔ حضرت حوا کی وفات حضرت آدم علیہ السلام کے 1 سال بعد ہوئی اور انہیں ان کے جوار میں سپرد خاک کیا گیا۔ حضرت حوا علیہ السلام جدہ پر اتریں اور وہیں مدفن ہوئیں۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو جو اردو کہانیوں کو لائک کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔